आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज अपने हल्का अहबाब में शामिल किसी खातून के एहसास बरतरी वाले रवैये की वजह से आपको गुस्सा आ सकता है। ऐसे माहौल में आपको मोहतात रहकर अपने गुस्से पर काबू पाने के अलावा अपने अंदेशों से बचना होगा ताकि बहसों मुबाहिसे में मुलव्वस होने से बच सकें। इसके अलावा आज़ादी की मज़ीद ख्वाहिश पैदा होने या इसका इजहार करने में मोहतात रहें, वरना अपने दोस्तों के गुस्से का शिकार हो जाएंगे, जबकि यही बात आपको असाबी तौर पर तोड़ फोड़ के रख देगी। इसलिए अपनी अहम कारोबारी मुलाकातें वक्ती तौर पर मुलतवी कर दें, और ये बात भी याद रखें कि आज किसी किस्म की नई सरमायाकारी करने या किसी नई कीमती चीज़ की खरीदारी करने के लिए ये मुनासिब वक्त नहीं है। बुर्ज तिलव। आज आपको अपने कारोबारी पार्टनर के अदम ताअवुन की वजह से जज्बाती और जहनी दबाव का सामना करना पड़ेगा। आपके लिए बेहतर होगा कि अपने आप को पुरसुकून रखें ताकि आप ताल्लुकात टूट जाने के खतरे से महफूज रह सकें। पुरसुकून रहकर अपनी बातों की वजाहत करने की कोशिश करें। आज अपने अहले खाना के मामलात में पैदा होने वाली मुश्किलात या मसाइल के हल में अपने आप को मसरूफ़ रखें। इसके अलावा अपनी सेहत पर ख़ास तवज्जो दें और अपनी बदमिजाजी पर भी काबू पाने की कोशिश करें। अपने आप को समाजी मसरूफियात से बचाने की कोशिश करें, वरना दूसरों की तल्जिया बातों की वजह से आपका मूड ख़राब हो सकता है। बुर्ज हूत। आज आपको अपने काम दोपहर से पहले ही निपटा लेने चाहिए ताकि आपकी तवानाई बहाल रहे। अगर आपने अपने ख्यालात के वाज़े और बरमला इजहार की ख्वाहिश पर काबू ना पाया तो अपने दोस्तों को खो देंगे। आपको हर हाल में अपने जाने जिगर की बातों पर अमल करना चाहिए ताकि इसके बाद मौजूदा सूरत हाल से बचाव के बारे में कोई मंसूबा बंदी करके ही कोई कदम उठाकर अपनी कुदरती सलाहियतों से भरपूर फ़ायदा भी उठाया जा सके। इसके बाद ही अपने समाजी और जज्बाती ताल्लुकात को मुतासिर होने से बचाने में कामयाब हो सकेंगे। वैसे भी आज किसी किस्म की नई कारोबारी सरगर्मियों में हिस्सा लेना फ़ायदेमंद साबित ना हो सकेगा। बुर्ज हमल। आज आपको अपने जज्बाती मरासम में बुनियादी तब्दीली लाने का मौका मिल सकेगा, जिससे फ़ायदा उठाना आपकी अपनी ख्वाहिश पर मबनी होगा, जबकि मुखालिफ सिल्फ के किसी फ़र्द से मुलाकात होने के बाद इसमें बहुत ज़्यादा कशिश महसूस करेंगे। मगर आपको अपने मुखलिस दोस्तों की बातों पर अमल करना चाहिए और अपने आप को काबू में रखना चाहिए ताकि मौका मुयस्सर आने के बाद आप अपनी ज़ाती फ़नी सलाहियतों का इजहार बेहतर तरीके से कर सकें। अगर इन बातों का इल्म होने के बाद आपके हासिदीन या मुखालफिन आपके खिलाफ किसी मुहिम जोई का आगाज़ करेंगे तो आप किसी बात की परवाह नहीं करेंगे और अपने मामलात को अपने ख़ानदान, ख़ासकर शरीके हयात की मर्ज़ी के मुताबिक निपटा सकेंगे। बुर्ज सौर। आज आपका कोई मुखलिस दोस्त अपने शरीके हयात के साथ पैदा होने वाली गलतफहमियों को दूर करने में आपकी मदद कर सकेगा। अपनी कारोबारी सरगर्मियों को फ़रोग़ देने के लिए किसी किस्म की नई सरमायाकारी करने का ख़तरा मोल ना लें, क्योंकि माली नुकसान हो सकता है। रुपए पैसे के मामले में अपनी वजदारी कैफियत से फ़ायदा उठाने की कोशिश करें। इसके अलावा तजर्बाकार अफराद के तजर्बात से फ़ायदा उठाने की कोशिश भी ज़रूर करें। माली मुश्किलात की वजह से अपनी तबीयत में तलखी या बदमिजाजी पैदा ना होने दें और अपने आप पर काबू पाने की कोशिश करें ताकि आपके दोस्त आपसे दिल बर्दाश्त ना हो जाएं। आज का दिन किसी किस्म के सफ़र, इम्तिहान या किसी ख़ास मकसद के हसूल के लिए बेहतर नहीं है। बुर्ज जोज़ा। आज आप पर गैर हकीकत पसंदाना सोचें हावी होने की वजह से आपका मूड ख़राब हो सकता है, इसलिए अपनी मसरूफियात को कम से कम करने की कोशिश करें। अपने इर्द गिर्द मौजूद अफराद पर किसी किस्म का हुक्म चलाने की कोशिश ना करें, वरना उनके जज्बात मजरूह करने का बायस बन सकेंगे। लेकिन दूसरी जानिब अपने कम उम्र अहले खाना से बातचीत करने के लिए बेहतर वक्त है और अपने प्यारों के साथ वक्त गुजारने के लिए तो आज का दिन बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। अपने आप को पुरसुकून करने के लिए अपने शरीके हयात की बातों को गौर से सुनें और सितारों के असरात को समझ कर ही किसी भी किस्म के नए इक़दामात का आगाज़ करें, लेकिन हर तरह की बातचीत में मोहतात रहें। बुर्ज सरतान। आज का दिन किसी भी कारोबारी सफ़र के लिए बेहतर नहीं होगा, इसलिए ऐसे किसी भी मंसूबे से गुरेज करें। अपनी ख्वाहिशात को काबू में रखें और सर तोड़ मेहनत ना करें,
خطرات مول نہ لیں اور نہ ہی اپنے سر پر دباؤ محسوس کریں، کیونکہ اس کے نتائج آپ کی حسب توقع نہیں ہوں گے۔ آپ کے محبت بھرے مراسم بہترین ہوں گے، جبکہ آپ کو اپنے پیاروں کی ضروریات پر بھرپور توجہ دینا ہوگی۔ دوسروں سے معاملات طے کرتے وقت یا دوسروں سے بات چیت کے دوران خود کو متحمل مزاج ثابت کرنے کی کوشش کریں اور اپنے بہترین رویے سے دوسروں کو اپنا ہمنوا بنانے میں کامیاب ہو جائیں۔ یقیناً اس کے بعد ہی مشکلات ختم ہو سکیں گی۔ برج اسد، آج آپ کو اپنے ذہنی انتشار کی وجہ سے بہت سی مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے، کیونکہ اپنی توجہ ایک ہی نقطے پر مرکوز کرنا آپ کے لیے مشکل ہو سکتا ہے۔ ایسے میں محتاط رہیں، کیونکہ آپ کی کارکردگی کی نگرانی کی جا سکتی ہے۔ اپنے آپ کو مستعد رکھیں اور اپنی کاروباری مصروفیات کو ملتوی کر کے اپنے پیاروں کی جانب زیادہ توجہ دینے کی کوشش کریں، لیکن اپنے اوپر کسی قسم کے مالی شکوک و شبہات یا خدشات کو حاوی نہ ہونے دیں اور اپنی جذباتیت پر قابو پا کر معاملات کو اپنے حق میں موڑنے کی کوشش جاری رکھیں۔ اس کے علاوہ دنیا داری کے معاملات کو سنبھالنے کے لیے آج آپ کو اپنے بنیادی مسائل کی طرف لازمی توجہ دینی ہوگی۔ برج سنبلہ، آپ کو محتاط رہ کر اپنے معمولات کی انجام دہی کرنی ہوگی، کیونکہ حالات کی وجہ سے ممکنہ طور پر اپنے ارد گرد موجود افراد کے بارے میں لاتعلقی یا بیزاری کے جذبات پیدا ہو سکتے ہیں، جس سے آپ بہت زیادہ طیش میں بھی آ سکتے ہیں۔ آج اپنے کاروباری ساتھی کی جانب سے خاصی معقول رقم آپ کو موصول ہو سکتی ہے۔ کسی بحث و مباحثے سے بچنے کے لیے اپنی شریک حیات کے مشوروں کو بھی اہمیت دینے کی کوشش کرنی ہوگی۔ آج حالات کی وجہ سے آپ کو بے چینی اور پریشانی لاحق ہونے میں سب سے بڑا ہاتھ آپ کی میں نہ مانوں والی ضد کا ہو سکتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ہر معاملے میں ایسے ہی رویے کو اپنائے رکھیں۔ برج میزان، آج آپ کو اپنے فرائض کی انجام دہی کے دوران بہت سی مشکل اور کئی اہداف سے ایک ساتھ نبرد آزما ہونا ہوگا، جبکہ اپنی استعداد کے مطابق اپنی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے اپنے وقت کا درست استعمال کرنا لازم ہوگا، تاکہ نہ صرف اپنی توانائی بچا سکیں بلکہ وقت کا ضیاع بھی نہ ہونے پائے۔ آپ چاہے اپنے ذاتی معاملات سے سنجیدہ نہ ہوں، پھر بھی اپنی شریک حیات کے مسائل کے حل اور اس کی ضروریات کے بارے میں سنجیدگی اختیار کرنی ضروری ہوگی۔ شام میں اپنے پرانے دوستوں سے ملاقات ہونے سے آپ کا موڈ بہترین ہو سکتا ہے۔ اگر کسی سفر کا موقع پیش آ جائے تو اپنی گاڑی، سامان اور اہم کاغذات کی پڑتال دوبارہ سے کرنا بہتر ہوگا۔ برج عقرب، آج آپ کسی بھی قسم کے بہت سے پرجوش اقدامات کر کے اپنے پرانے اہداف کو مکمل کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، جس سے آپ کے قریبی دوست کے دل میں رنجش پیدا ہو سکتی ہے۔ آپ کو اپنی صلاحیتوں کا استعمال بڑا سوچ سمجھ کر کرنا ہوگا، جبکہ کاروباری مصروفیات کو بھی اعتدال میں رکھنا ہوگا تاکہ تجربہ کار افراد کے تجربات سے فائدہ اٹھایا جا سکے، لیکن اپنے آرام کو بھی مد نظر رکھیں، کیونکہ اس کے بغیر آپ کی صلاحیتیں مناسب انداز میں کام نہ کر سکیں گی۔ اپنے بڑوں کی باتیں سن کر ان کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کریں تاکہ اپنے لیے بہتر راستہ تلاش کر پائیں۔ اپنے بچوں کی نئی رشتہ داری طے کرنے میں جلد بازی سے کام نہ لیں۔ برج قوس، آج اپنے فرائض کی ادائیگی میں بہت زیادہ مصروفیت رہے گی، جبکہ اپنے احساس برتری کو پس پشت ڈال کر اپنے ساتھ کام کرنے والوں کی مدد قبول کرنے میں ہی بہتری ہوگی۔ آپ کی ذاتی احساساتی کیفیات بہتر نہ ہوں گی، اس لیے اپنے اہم امور کی بہتری کے لیے فیصلے کرنے کے بجائے آرام کریں تاکہ کسی بھی قسم کی لڑائی جھگڑے سے محفوظ رہیں۔ یہ بھی ممکن ہے کہ کسی دوست کی جانب سے کیے گئے وعدے کی پاسداری نہ ہونے کی وجہ سے آپ کو سخت غصہ آ سکتا ہے، لیکن اپنے آپ پر قابو رکھیں اور بدمزاجی سے بچیں، ورنہ بہت سے افراد آپ سے تعلقات توڑنے کے لیے کسی نئے جھگڑے کی بنیاد استوار کر سکتے ہیں۔